ژھۄپہِ ہِنٛدۍ یِم آثار چھِ وحشتناک زوا، جسمُک کھنڈر گوٚو ہجرس منٛز خاک زوا. ژھۄپہِ ہِنٛدۍ یِم آثار چھِ وحشتناک زوا، جسمُک کھنڈر گوٚو ہجرس منٛز خاک زوا. شعر بطورِ خاص کہِ کارنہٕ آمُت گاش چھُ دامن أدراوان، کارنہٕ آمُت گاش چھُ دامن أدراوان. چشمن ہٕنٛدۍ یِم ژٲنٛگۍ چھِ آز نمناک زوا، اور شیر سُنیگا، دادیو شامہٕ برونٛہٕے ہیوٚت پانس مس پراٹُن، دادیو شامہٕ برونٛہٕے ہیوٚت شامس مس پراٹُن. ژھایہِ ہجوٗمن کوٚر بندوٗکس کاک زوا، دادیو شامہٕ برونٛہٕے ہیوٚت پانس مس پراٹُن. ژھایہِ ہجوٗمن کوٚر بندوٗکس کاک زوا، اور کُس کَڑِ مانہِ یِمن میانٮ۪ن اَدٕ پھٔرۍ اچھرن، آسہِ کٔمِس تیوٗتاہ فہمو اِدراک زوا، اور ووٚش چھُ دَپان دِل کِس سنگیٖنس ویگلاوان، اوٚش چھُ کران بدنس گۄنہو نِش پاک زوا، اور ساگر صٲبا روز وٕ تارک گنٛزراوان، ژےٚ مےٚ وَنیمے زوٗن چھُ سخ چالاک زوا. بہت محبت. ایک مشہوٗر ہے میری یہِ غزل کہِ چھِنہٕ فقط یہِ چھُ مےٚ صرف پنٛنِس علاقس، پتہٕ چھُ یہِ شعر تُہۍ آپ کیٛاہ مانے، کٔڑِو سر اَسہِ سُہن فیم ہے آپ، مگر یہِ چھُ مےٚ کینٛژن معاملن منٛز لیوٗکھمُت. چھِنہٕ فقط ہمسایہِ ہمسایَن کھۄژان، سانہِ بٔستی منٛز چھِ لُکھ ژھایَن کھۄژان. اور میانہِ باپتھ وَدِ نہٕ کانٛہہ یاقوٗب زانٛہہ، چھُس نہٕ یوٗسُف توتہِ چھُس بایَن کھۄژان. اور شورِ شَر بوٗزِتھ چھِ روزان دوٗر کُن، سادٕ لُکھ حظ باخۄدا نیایَن کھۄژان، بہت شُکریہ. میں اِنتِخاب ہی سُنانا چاہوں گا. شعر دیکھے گا کہ حرفن لفظن ترقی بوٗزِو تُہۍ شاکر صٲب حرفن لفظن مِصرن شارن اَتھٕ داران، چون خیال چھُ میانٮ۪ن سۄکھنن اَتھٕ داران، اور اَدٕ چھُ ہیٚکان نَوِ انمانُک شاہکار گٔرِتھ، گۄڈٕ چھُ یہِ آزر چانٮ۪ن چشمن اَتھٕ داران، اور دِلکٮ۪ن دیوارن پٮ۪ٹھ کھٔنۍ کھٔنۍ تھاوان شار، چھُس نہٕ بہٕ ہرگِز کاغذ ورقن اَتھٕ داران. بہت شُکریہ اور
अच्छ समंदर आसा ब्रोह प्यालस मन अच्छ समंदर आसा ब्रोह प्यालस मज साक अच्छे चान कतरन अथ दान बहुत शुक्रिया अच्छ समंदर आसा ब्रोह प्यालस मज अच्छ समंदर आसा ब्रोह प्यालस मज साक अच्छे चान कतरन अथ दारा और मंग ऐ खुदायस सुई कर चान मसलन हल मंग ऐ खुदायस मसलन हल सागर सोबा कथ लूकन अथ दारा हरफन लफजन मिसरन शारन अथ दारा चोन ख्याल मान सुखनन अथ दारा और सुखन फैम बहुत लोग सारे लोग बैठे हैं गुपित अंद कुन बिहित पानस अंदर चुस गुपित अंद कुन बिहित पानस अंदर चुस मचामुत अथ मेचू बानस अंदर चुस बहुत शुक्रिया गुपित अंद कुन बिहित पानस अंदर चुस मचामुत अथ मेचू बानस अंदर चुस शऊरस छिन पिलाव तत जाय तामत शऊरस छिन पिलाव तत जाय तामत गुमानो हिर बे इमकानस अंदर चुस शऊरस छिन पिलाव तत जाय तामत शऊरस छिन पिलाव तत जाय तामत गुमानो हिर बे इमकानस अंदर चुस और चवा पासे गसान छिम नजरे खंडर शाह साहब आपकी बात हो रही है चवा पासे गसान छिम नजरे खंडर बह कत सब मुल्क वहरानस अंदर चवा पासे गसान छिम नजरे खंडर बह कत सब मुल्क वहरानस अंदर चुस और मे कुन छुन साकियस नजरे पिलान जान अमीन साहब मे कुन छुन साकियस नजरे पिलान जान तवे लब तशन मै खानस अंदर चुस और शेर देखिएगा कि ये गई देवानगी ननवान सागर ये गई देवानगी ननवान सागर मसूर साहब ये गई देवानगी ननवान सागर शमा जालिद बु तूफान अंदर चुस ये गई देवानगी ननवान सागर शमा जालिद बु तूफान अंदर चुस आपकी समातों को मैं दाद देता हूं कि राव्य सीताई राम लूख वदन राव्य सीताई राम लूख वदन छंड राधाई शाम लूख वदन रावि सीताई राम लूख वदन छंड राधाई शाम लूख वदन बोझ कन दिथ शोर माशर आज बोझ कन दिथ शोर माशर आज रोज खामोश ताम लूख वदन और शीन शहरच सितम गरी बूझित शीन शहरच सितम गरी बूझित ताप ददम तमाम लूख वदन शीन शहरच सितम गरी बूझित शीन शहरच सितम गरी बूझित बहुत शुक्रिया बहुत शुक्रिया शीन शहरच सितम गरी बूझित बहुत शुक्रिया शीन शहरच सितम गरी बूझित ताप ददम तमाम लूख वदन और सीन प्राटन ये सोन हाल वुचित दोस्ता शहरो गाम लूख वदन सीन प्राटन ये सोन हाल वुचित दोस्ता शहरो गाम लूख वदन और ताप क्रायन अंदर दजान दजान ताप क्रायन अंदर दजान दजान बस करन त्राहि माम लूख वदन बस करन त्राहि माम लूख वदन और छुस बु जानित जि यल तह बोजन छुस बु जानित जि यल तह बोजन सरफराजुन कलाम लूख वदन बहुत शुक्रिया रावि सीताई राम लूख वदन छंड राधाई शाम लूख वदन